अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कड़वे सच के साथ आसिम शुजाई हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आपको पता है कि अभी ताज़ा ताज़ा जो है वज़ीर आला पंजाब का चुनाव हुआ है और आप जानते हैं कि उस हवाले से क्या क्या परेशानियां जो हैं वो लाहक रही हैं, कितना जो है वो टेंस माहौल था। तो इससे पहले कि मैं उसके बारे में कोई बात करूं तो सबसे पहले आप जरा 22 तारीख से सिर्फ 2 दिन पहले मैंने अपने आसिम शुजाई ऑफिशियल चैनल पर एक वीडियो अपलोड की थी और मुस्तकबिल के बारे में, यानी जो बिल्कुल ही करीब था पंजाब के वजीर आला का जो चुनाव है उसके हवाले से मैंने कुछ जो है तजिया किया था। तो सबसे पहले आप जरा वो तजिया देखिए और फिर उसके बाद मैं बात करूंगा कि अब आगे नेक्स्ट जो है इस सूरत हाल का क्या कल्मिनेशन होगा, यानी क्या रिजल्ट निकलेगा और इसका मुल्क की सियासत और मुल्क की मईशत और इसके अलावा सोसाइटी पर क्या असरात होंगे। तो देखिए जनाब, सबसे पहले मेरी वीडियो से तजियाकार ये बात कर रहे थे कि ये गेम प्लान थी कि अपना जो मोहरा जो पिट रहा था उसको मजीद दोबारा पिटने से बचाया जाए और उसके बाद जो है उसको वो कामयाबी हासिल दिलाई जाए और ऐसी कामयाबी हो कि वो किसी इलेक्टेबल्स के भी मरून मिन्नत ना रहे और इसके अलावा जो है वो कोई भी उनकी हुकूमत को डामाडोल ना कर सके और जो भी वो कानून साजी करना चाहें वो कर सके आराम से। तो इस वक्त वो हालात पैदा हो चुके हैं। एक तो जो है तजिया ये है और दूसरा तजिया ये है कि दूसरे कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि अब जो है परवेज इलाही साहब जो है वो शायद वो उस तरह से कामयाब ना हो सके जिस तरह के इस वक्त वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है। और इस वक्त जो है वो आपको पता है कि हर तरफ एक इंतशार फिर पैदा हो चुका है। तो हो सकता है कि वो ये भी कुछ लोग कह रहे हैं कि परवेज इलाही साहब जो है इतनी आसानी से शायद वजीर आला ना बन सके। अगर पीछे की कुव्वतें मुहर्रिक हैं और अगर वो इस तरह से सोच रही हैं, कुछ लोगों का ये कहना है, तो फिर हो सकता है कि वो जो है पंजाब की हुकूमत पीटीआई के हाथ में ना रहे। तो फिर जो है वो सूरत हाल फिर वही हो जाएगी, इमरान खान साहब फिर वावेला मचाएंगे और फिर उसी तरह से इलेक्शन कमीशन और फिर न्यूट्रल्स के बारे में जिस तरह से वो बयान कर रहे हैं, तो ये बात जो है वो कुछ समझ से बालातर है। तो इससे पहले मैं इस हवाले से, आपने देख ली वीडियो, आपने तजिया भी देख लिया कि मैंने पहले ही बताया था कि क्या क्या सूरत होने वाली है। अब इससे पहले कि मैं आपसे वो बात करूं कि मुस्तकबिल में इसके क्या असरात हो रहे हैं, तो आपसे पहले गुजारिश है कि ये वीडियो तो एंड तक जरूर देखिएगा और दूसरा जो है मेरा चैनल जो है यूट्यूब चैनल आसिम शुजाई ऑफिशियल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। चले अब बात करते हैं कि इससे बाद क्या हुआ कि आपको पता है, आपने देख लिया कि हमजा शहबाज जो है वो अकलियत में होने के बावजूद भी जो है वो ये चुनाव जीत गए हैं और जबकि पीटीआई के जो उम्मीदवार थे चौधरी परवेज इलाही वो जो है इसमें कामयाब नहीं हो सके, हालांकि उनके पास 186 वोट थे। तो ऐसा क्या हुआ वो आप जान चुके हैं कि चौधरी शुजात हुसैन साहब का वो जो खत था, डिप्टी स्पीकर ने जब वो काउंटिंग कर रहे थे तो उस वक्त जो है उन्होंने काउंटिंग तो की और फिर उसके बाद जो है उन्होंने बताया कि जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब का खत आया मेरे पास और फिर मैंने जो है वो टेलीफोन करके उनसे कहा और उनसे पूछा कि क्या आप वाकई अपने जो काफ लीग के जो 10 मेंबर्स हैं उनको आप जो है वो चौधरी परवेज इलाही की हिमायत में वोट जो है डालने की इजाजत नहीं देंगे। तो उन्होंने कहा कि हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि इमरान खान का जो कैंडिडेट है उसके हक में मैं नहीं हूं और बल्कि उन्होंने ये लफ्ज भी कहे कि जनाब मेरे जो 10 वोट है मेरी पार्टी के वो हमजा शहबाज के पास होने चाहिए। तो ये भी बड़ी एक हैरान कुन जो है वो डेवलपमेंट हुई और उसके बाद साहब ज़ाहिर जो होना था वही हुआ। पीटीआई और काफ लीग के जो अरकान हैं सूबाई असम्बली वो सीधे जो है सुप्रीम कोर्ट लाहौर का जो है पर रजिस्ट्रार ऑफिस में उन्होंने जो है वो अपनी पिटीशन जो है वो दायर की, लेकिन वो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा वो तो अभी रात के वक्त तो वो उसकी जो है सुनवाई होना मुमकिन नहीं थी। अब देखें उसके बाद जो सूरत हाल है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला करना है। लेकिन जो डिप्टी स्पीकर हैं उन्होंने जब ये जो है वो बात कर रहे थे तो उस वक्त राजा बिशारत जो है वो वजीर कानून भी रहे हैं, तो वो जो है उनके बारे में वो कह रहे थे जो है जनाब कि आप जो है गलत पढ़ रहे हैं, जबकि डिप्टी स्पीकर बार बार ये कह रहे थे कि जनाब ये जो है सुप्रीम कोर्ट का ही ऑर्डर है आज का जो है इलेक्शंस और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अहकामात के ऐन मुताबिक, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दे रखा है कि पार्टी का जो हेड है जो उसके खिलाफ जाएगा उसको डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो इस हवाले से जो है मैं उस अहकामात के ऐन मुताबिक जो है वो चल रहा हूँ और इस पर भी बहुत से लोग जो है बहुत सी राय
جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جو آرٹیکل 63A کی جو تشریح ہے وہ اس طرح سے جو ہے جس طرح سے کرنی چاہیے تھی اس میں کچھ ایڈ کر دیا، یعنی پارٹی کا ہیڈ کو جو ایڈ کیا ہے، جبکہ آئین یہ کہہ رہا تھا کہ جو آئینی پارٹی ہے اس کا یہ رائٹ بنتا ہے۔ تو اس حوالے سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مختلف قسم کی آراء پیش کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے، میرا نہیں خیال کہ یہ عمران خان صاحب جو شور مچا رہے ہیں وہ بھی مسئلہ نہیں ہے، جو نون لیگ نے جو حرکت کی وہ بھی مسئلہ نہیں ہے، سپریم کورٹ نے جو ہے وہ آرڈر دیا ہے وہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ کچھ اور ہے، اور وہ مسئلہ کچھ اور ہے، وہ ہے میں آپ کو بار بار عرض کر رہا ہوں، بار بار جو ہے یہ بتا رہا ہوں کہ جناب ہم پسماندہ ہیں، اس لیے ہم پسماندہ ہیں۔ تو اصل چیز جو ہے مسئلہ ہے وہ سوسائٹی کی پسماندگی ہے، اور ہماری سب کی سوچیں جو ہیں وہ پسماندہ ہو چکی ہیں۔ ہم جو سیاستدان منتخب کرتے ہیں وہ ہم پسماندہ سوچ کو مد نظر منتخب کرتے ہیں، اور اسی طرح سے جو سیاستدان ہیں وہ اپنی اناؤں سے باہر نہیں نکل پاتے، اور اناؤں کے چکر میں جو ہے وہ پورے ملک و قوم کی ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیتے ہیں، اور یہی صورتحال اس وقت جاری ہے۔ خواہ وہ عمران خان صاحب ہوں، وہ اپنی اناز کے خول سے باہر نکلنا پسند نہیں کر رہے، ان کے نزدیک جو ان کے حق میں فیصلہ آیا وہ درست ہے، باقی سارے غلط ہیں، چاہے وہ چیف جسٹس فیصلہ دیں، چاہے وہ آرمی چیف کوئی بات کریں، یا کوئی اور جیسے جو الیکشن کمیشن کے چیئرمین ہیں ان کے بارے میں بھی وہ الیکشن جیت کر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو ہے بددیانت ہے، یہ انہوں نے جو ہے مجھے ہرانے کی پوری کوشش کی تھی۔ تو یہ جب صورتحال، اور دوسری طرف نون لیگ والے جو کلاسیکل پولیٹیشینز ہیں، میں نے کلاسیکل کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ روایتی سیاستدان ہیں، اور انہوں نے سیاست جو ہے وہ روایتی ہی کرنا ہے۔ عمران خان صاحب جو ہے ان کنونشنل پولیٹیشین ہے، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں، میری یہ ناقص رائے میں انہیں شاید پولیٹکس کی اس طرح سے مجھے نہیں ابھی تک کوئی نظر آئی، ان میں جو ہے وہ میچیورٹی نظر نہیں آئی۔ ہاں اگرچہ انہوں نے جو ہے اپنی جذباتی نعروں سے، اپنے جو ہے بیانیوں سے بہت سے لوگوں کو اپنا جو ہے وہ گرویدہ کر لیا، یہ حیران کن بات ہے، لیکن پولیٹکس کرنا، ڈے ٹو ڈے پولیٹکس کرنا اور اس کو آگے لے کر جانا جو ہے اس میں ابھی عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کو اس میں خاطر خواہ کامیابی نہیں ہو رہی۔ ہاں پاپولیرٹی کا گراف جو ہے وہ ان کا بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ وہ رولا بہت اچھا ڈال لیتے ہیں، تو رولا ڈالنے کے وہ بڑے ماہر ہیں، اور ابھی بھی انہوں نے رولا ڈالا ہوا ہے، اور وہ جو پچھلے والے جو بیٹھے ہوئے ہیں انہیں رولا ڈالنا نہیں آتا، ان کا یہ پرابلم ہے۔ تو بہرحال سیاست کے حوالے سے اگر دیکھا جائے یہاں بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں، عمران خان صاحب سب سے بڑھ کے باتیں کرتے ہیں جمہوریت، اب انہیں جمہوریت بھی یاد آ رہی ہے، وہ آئین بھی یاد آ رہا ہے کہ ہم آئینی طریقے سے ہمارا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا، یہ ساری باتیں وہ کر رہے ہیں، اور یہ بڑی کنونشنل قسم کی باتیں ہیں کہ ہم ڈیموکریسی، واٹ از ڈیموکریسی؟ ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے؟ نتھنگ۔ یہ جو ڈیموکریسی کی باتیں ہوتی ہے یا مینڈیٹ کی باتیں ہوتی ہے، یہ سب فرسودہ قسم کی باتیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں نظام زر جو ہے وہ قابض ہے۔ آپ مجھے بتائیں غریب آدمی کہاں پولیٹیشین بن سکتا ہے؟ دنیا میں کہیں چلے جائیں آپ، کسی بھی ملک میں، چاہے ڈیولپڈ کنٹریز میں چلے جائیں، کہاں کو غریب آدمی جو ہے وہ پولیٹیشین بن سکتا ہے؟ کس نے آپ کو کہہ دیا کہ ڈیموکریسی ہے؟ تو بھائی ڈیموکریسی تو اس صورت میں ہوگی جب ایک عام آدمی جو ہے اس کو بھی رائٹ جو ہے وہ ملے کہ وہ بھی پولیٹیشین بن سکے۔ اب عمران خان صاحب کے پاس اگر اتنا پیسہ نہ ہو تو وہ پولیٹکس کر سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو ایک عام آدمی پولیٹکس میں نہیں آ سکتا، اور دنیا بھر میں نہیں آ سکتا، چاہے وہ یورپ ہے، چاہے وہ امریکہ ہے، چاہے وہ کہیں ہے۔ تو اصل میں یہ سرمایہ دارانہ جمہوریت ہے جس کی یہ باتیں ہو رہی ہے، اور یہ فیل ہو چکی ہے، یہ پوری دنیا میں فیل ہو چکی ہے۔ اب اس کا جنازہ نکلنے والا ہے، اور خود یورپ میں، امریکہ میں بھی اس کے خلاف جو ہے وہ بہت سی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو ہم ابھی کیونکہ پیچھے ہیں، ابھی ہم وہ ڈیموکریسی میں بھی نہیں آ سکے، ہم تو فیوڈلزم کے اور ٹرائبلزم کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یہاں قبائلی سردار بھی ہیں، وہ جاگیردارانہ نظام بھی موجود ہے، اور بھی مذہبی پیشوا جو ملائیت ہے وہ بھی بڑی سٹرونگ ہے۔ تو ان کے ہوتے ہوئے جو ہے وہ ڈیموکریسی کیسے ہو سکتی ہے؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور وہ جو پسماندگی ہے وہ آمریت کی شکل میں اظہار کرتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ہمارے یہاں کہا جاتا ہے جی اسٹیبلشمنٹ کی، بھائی اسٹیبلشمنٹ کے پاس پاور ہے، تو یہ پاور پولیٹکس ہے۔ جو سرمایہ دارانہ ڈیموکریسی ہے یہ پاور پولیٹکس پر بلیو کرتی ہے، آپ مانیں یا نہ مانیں، تو جس کے پاس پاور ہوگی بات اسی کی سنی جائے گی۔ تو اس کے لیے عمران خان صاحب بھی کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ پاور حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ دو کشتیوں کے سوار ہیں۔